अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहबाब ज़ी वक़ार अस्सलामु अलैकुम। सिलसिला शेर व सुख़न का 5वां वीडियो लेक्चर लेकर मैं हाज़िर हुआ हूँ आपकी खिदमत में। गुज़श्ता लेक्चर में हमने गज़ल के बारे में पढ़ा था कि गज़ल क्या होती है, उसकी तारीफ़ क्या है। तो आज हम कुछ और असनाफ़ सुख़न के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि मुख्तलिफ़ असनाफ़ सुख़न क्या होते हैं, उनकी हदबंदी क्या है, उनकी मिसालें वगैरह वगैरह वगैरह। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हम्द की। हम्द ये तकरीबन हर ज़ुबान में लिखी गई है। हम्द का मतलब है अल्लाह पाक की तारीफ़ बयान करना, उसकी शान बयान करना, उसकी सताइश और उसकी मदह सराई करना। तो उर्दू अदब में हम्द जो है ये तकरीबन सब शोरा ने लिखी है। अगर बाकायदा हम्द नहीं लिखी तो अपने कलाम में हम्दी अशार जो है वो लाजमी शामिल किए हैं। मुसलमान तो मुसलमान, गैर मुस्लिम शोरा ने भी हम्द लिखने का अहतमाम किया है। तो हम्द किसी भी हैत में लिखी जा सकती है। ये मसनवी में भी हो सकती है, गज़ल में भी हो सकती है, मुसद्दस, मुरब्बा, मुखम्मस, ये किसी भी हैत में लिखी जा सकती है। लेकिन इसका जो मौजू है वो है अल्लाह पाक की हम्द व सना, उसकी तारीफ़ बयान करना। और हम्द लिखते हुए शायर को जो है अदब व एहतराम का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए और बड़े ही आजिज़ाना और मुअद्दबाना अंदाज में जो है वो शेर कहे और कहीं कोई ऐसा लफ्ज़ या ऐसा फ़िक्रा ज़ुबान से अदा ना हो जाए जिसमें ज़रा भी गुस्ताखी का कोई शाइबा हो। तो हम्द की मिसाल मैं आपको एक पेश करता हूँ। ये अमीर मीनाई का कलाम है। तो अमीर मीनाई जो है वो अपने कलाम में कहते हैं, दूसरा कौन है जहाँ तू है, कौन जाने तुझे कहाँ तू है, लाख पर्दों में तू है बेपर्दा, 100 निशानों पे बेनिशां तू है। तू है खलवत में, तू है जलवत में, कहीं पिन्हा कहीं अयां तू है। नहीं तेरे सिवा यहाँ कोई, मेज़बां तू है, महिमा तू है। रंग तेरा चमन में बू तेरी, खूब देखा तो बाग़बां तू है। हम हम्द के बाद जो है हम बात करते हैं मुनाजात की। मुनाजात भी हम्द की ही एक किस्म है। इसका मतलब ये है कि अपनी इल्तिजा, अपना मसला, अपनी आरज़ू, अपनी तमन्ना जो है वो अल्लाह पाक के हुजूर पेश करना। अब एक मिसाल है, बड़ी मशहूर मुनाजात है कि इलाही तेरी चौखट पर भिखारी बन के आया हूँ। तो एक मुनाजात की मिसाल मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि इलाही मदद कर, मदद की घड़ी है, गुनाहों की दलदल में कश्ती फंसी है, मेरे दिल पे गफलत की चादर पड़ी है, नहुसत गुनाहों की छाई हुई है। यही बात हमने बड़ों से सुनी है, न हो बंदगी गर तो क्या ज़िंदगी है। ऐ अब्र करम आ बरस जा बरस जा, अजब आग इसियाँ की मुझ में लगी है, नहीं पास हुस्न अमल मेरे मौला, नज़र मेरी तेरे करम पे लगी है। उबैद रज़ा नेकियों से है खाली, गुनाहों में हासिल इसे बरतरी है। तो ये आ गई मुनाजात। तो मुनाजात के बाद जो है हम बात करते हैं नात की। तो नात क्या है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस और आपकी तारीफ़ में लिखे हुए कलाम को नात कहा जाता है। यानी इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबियाँ, आपके शमाइल, आपके आला अखलाक का बयान, आपके मौजज़ात का बयान, आपकी सीरत का बयान, आपकी इनफरादियत, आपके कारनामे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो है कुछ भी लिखा जा सकता है आपकी मदह में, ये नात में आएगा। और नात भी किसी भी हैत में लिखी जा सकती है, गज़ल की हैत में, मसनवी, मुसद्दस, मुरब्बा, मुखम्मस, कित्ता, रुबाई, किसी भी हैत में जो है आप
لکھ سکتے ہیں۔ تو عربی میں نعت کو مداح النبویہ یا المداح النبویہ کہا جاتا ہے۔ صحابہ کرام نے بھی نعتیں لکھیں، جن میں حضرت علی، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب کی لکھی ہوئی جو ہے وہ نعتیں موجود ہیں۔ اور اگر ہم دیکھیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو انصار کی بچیوں نے دف پر گیت کے ساتھ، نعتیہ گیت کے ساتھ آپ کا استقبال کیا، اور وہ کہہ رہی تھیں کہ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی۔ اور حضرت حسان بن ثابت کے یہ نعتیہ اشعار تو یوں سمجھ لیں کہ ایک مثال بن چکے ہیں، بڑی اعلیٰ قسم کی مثال بن چکے ہیں کہ وَحَسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدْ النِّسَاء خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے زیادہ حسین میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں، اور آپ سے زیادہ پیارا کوئی پیدا ہوا ہی نہیں، اور آپ ہر عیب سے پاک پیدا ہوئے، بلکہ ایسے پیدا ہوئے جیسا آپ خود چاہتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت لکھی گئی۔ تو نعت لکھتے ہوئے یہ خیال رکھنا چاہیے کہ ایسا مضمون ہو جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان ہو، کسی بھی قسم کی گستاخی یا کمی یا کوتاہی کا شائبہ نہ ہو، کیونکہ آپ کی بارگاہ ایسی عظیم الشان بارگاہ ہے کہ اس میں ذرا سی گستاخی بھی انسان کو ایمان سے خارج کر دیتی ہے۔ تو اس لیے پوری احتیاط کے ساتھ نعت لکھنی چاہیے، اور نعت لکھتے ہوئے کسی بھی قسم کا کوئی جو ہے غلط خیال، کوئی شرکیہ عقیدہ یا کوئی گستاخانہ عبارت اس میں نہ آئے، کیونکہ اس کے ساتھ اگر گستاخی کا ایک شائبہ بھی آ گیا اس بارگاہ میں تو زندگی بھر کے سارے اعمال جو ہے عکارت ہو جائیں گے۔ تو تقریباً سب شعراء نے نعت لکھی ہے، اور نعت لکھنے میں اپنے جو ہیں، یعنی یہاں تک کہ مسلم تو مسلم، غیر مسلم شعراء نے بھی نعتیں لکھی ہیں۔ اور اعلیٰ حضرت احمد رضا خان بریلوی جو ہیں، نعت کے حوالے سے بہت اعلیٰ کلام انہوں نے پیش کیا ہے، ان کی کتاب ہدایت بخشش ہے۔ اس کے علاوہ باقی شعراء نے ماہر القادری ہو گئے، امیر مینائی ہو گئے، مولانا ظفر علی خان ہو گئے، علامہ اقبال ہو گئے، مظفر وارثی ہو گئے، تو انہوں نے جو ہے بہت خوبصورت اور پیاری نعتیں لکھی ہیں۔ حفیظ طیب ہو گئے۔ تو ایک نعت کی مثال جو ہے میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ تو مقصد تخلیق ہے، تو حاصل ایمان، جو تجھ سے گریزاں وہ خدا سے ہے گریزاں، اخلاق کا یہ کردار کا یہ حال، صداقت ہی صداقت، اخلاق کا یہ رنگ کہ قرآن ہی قرآن، اشکوں سے تیرے دین کی کھیتی ہوئی سیراب، فاقوں نے تیرے دہر کو بخشا سر و سامان، انسان کو شائستہ و خوددار بنایا، تہذیب و تمدن تیرے شرمندہ احسان، رحمت کا یہ عالم ہے، مروت کا یہ انداز، ماہر سا گنہگار ہے وابستہ داماں۔ تو یہ علامہ ماہر القادری کی لکھی ہوئی نعت سے چند اشعار تھے۔ تو نعت کے بعد جو چیز آتی ہے وہ ہے منقبت۔ تو منقبت جو ہے عام طور پر یہ کسی بھی اللہ کے ولی یا نیک بزرگ کی شان میں لکھے ہوئے کلام کو کہتے ہیں۔ عموماً یہ حضرت علی کے حوالے سے یا امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے جو ہے یہ لکھا جاتا ہے۔ تو آپ یہ بھی کسی بھی جو ہے صنف میں لکھی جا سکتی ہے۔ تو پروفیسر ڈاکٹر ادیب رائے پوری کی ایک جو ہے منقبت میں بطور مثال آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ وقت آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر،
जाने बतूल के सिवा कोई नहीं खिला सका, कतराए आब के बगैर इतने गुलाब रेत पर। इश्क में क्या लुटाइए, इश्क में क्या बचाइए, आले नबी ने लिख दिया सारा निसाब रेत पर। जितने सवाल इश्क ने आले रसूल से किए, एक के बाद एक दिए सारे जवाब रेत पर। प्यासा हुसैन को कहूँ इतना तो बेअदब नहीं, लम्से लबे हुसैन को तरसा है आब रेत पर। आले नबी का काम था, आले नबी ही कर गए, कोई ना लिख सका अदीब ऐसी किताब रेत पर। तो ये मनक़बत के हवाले से मैं बता रहा हूँ, और अगले लेक्चर में जो है बाकी असनाफ़ सुखन का तारुफ़ कराया जाएगा। लेकिन एक गिला है मुझे आपसे कि आप जो है एक तो मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे realtv.htrealtvfta, और दूसरा जो है कोई असाइनमेंट आप सॉल्व नहीं कर रहे और ना ही कोई सवाल पूछते हैं। तो ये तो दिल तोड़ने वाली बातें हैं। बहरहाल अल्लाह पाक आपको शाद व आबाद रहे, सलामत शाद व आबाद रखे, सलामत रहें। अल्लाह पाक हम सब का हामी व नासिर हो। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।